अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज मैं इंशाअल्लाह आप हज़रात के सामने मियाँ बीवी के जो रिश्ते को अल्लाह ने रखा है, चूँकि ये बहुत पाकीज़ा रिश्ता है और बहुत मोहब्बत वाला रिश्ता है और अल्लाह की नज़र में इसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है, बहुत ज़्यादा अहमियत है। लेकिन इस रिश्ते से जुड़ी हुई हमारे माशरे के अंदर कुछ गलत फहमियाँ हैं, यानी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको लोग ये समझते हैं कि अगर हमने ये काम कर लिए तो मियाँ बीवी में आपस में जुदाई हो जाएगी, यानी तलाक पड़ जाएगी, जबकि तलाक नहीं पड़ती। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे तलाक पड़ जाती है, लेकिन लोग ये समझते हैं कि इनसे तलाक नहीं पड़ती। तो दोनों चीज़ों को इंशाअल्लाह आप हजरात के सामने क्लियर करने की कोशिश करूँगा, इसलिए ताकि अगर ऐसे हजरात देख रहे हैं ये वीडियो जिनकी शादी हो चुकी है तो वो कहीं ना कहीं एहतियात बरतेंगे, ज़िंदगी के अंदर कहीं ना कहीं एहतियात रखेंगे। और अगर ऐसे हजरात देख रहे हैं जिनकी शादी होने वाली है तो वो पहले से ही अवेयर रहेंगे, बेदार रहेंगे। तो आप हजरात से दरख्वास्त है, इस पूरी वीडियो को देखें, इंशाअल्लाह आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। सबसे पहले मैं नसीहत के तौर पर आप हजरात से ये बात कहूँगा कि देखो, अल्लाह तबारक व तआला ने मियाँ बीवी का जो रिश्ता बनाया है ये बहुत ज़्यादा मजबूत है और इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए ख़ास तौर से 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है। पहली चीज़ है आपस का एतिमाद यानी भरोसा, दूसरी चीज़ है मोहब्बत और तीसरी चीज़ है आपस की दोनों के दरमियान की समझदारी। अगर किसी रिश्ते में ये तीनों चीज़ें ना हो तो फिर ये रिश्ता आगे कभी भी नहीं चल सकता। इन तीनों में भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के मिजाज को समझे, एक दूसरे की मंशा को पहचाने, हिकमत के साथ काम करे, सब्र और शुक्र से चलते रहे। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बाज़ खाविन जो होते हैं वो ज़रा चिड़चिड़े मिजाज के होते हैं, गुस्से वाले मिजाज के होते हैं। उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा ज़्यादा गुस्सा ना किया करें, छोटी छोटी सी बातों पर अपनी बीवी को डांटा ना करें, उनको गुस्सा ना दिखाया करें। बाज़ लोग तो बेचारे ऐसे होते हैं, हाथ उठा देते, बहुत गलत बात है, बहुत ही ज़्यादा गलत बात है। बल्कि छोटी छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज कर दिया करें, उनको इग्नोर कर दिया करें, इसलिए ताकि ये जो एक बेहतरीन रिश्ता है ये आगे बढ़ सके। जब आप लड़ेंगे, गाली गलौज करेंगे, बदतमीजी करेंगे, छोटी छोटी सी बातों को इशू बनाएंगे तो इसके जो असरात है, मनफी असरात, वो आपके बच्चों पर पड़ेंगे। लिहाजा मेरे दोस्तों, मेरा ये टॉपिक नहीं है, लेकिन मैं इसलिए नसीहत के तौर पर आप हज़रात से कह रहा हूँ कि अगर कोई भी ऐसा भाई देख रहा है जिसकी शादी हो चुकी है या फिर शादी होने वाली है, उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज किया करें और आपस में मोहब्बत और एतिमाद यानी भरोसा और आपस में एक दूसरे को समझने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला इस रिश्ते में बरकत भी डालेंगे और ये रिश्ता रोज़ बरोज़ परवान भी चढ़ेगा और आपस में मोहब्बतें भी जन्म लेगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला सबको आपस में एक दूसरे का साथ निभाने वाले रिश्ते अता फरमाए, आपस में तमाम मियाँ बीवी को मोहब्बत के साथ रहना नसीब फरमाए। अब आते अपने असली टॉपिक की तरफ। दोस्तों, जिन चीज़ों से तलाक पड़ जाता है, कुछ चीज़ें तो ऐसी जिनका हम सबको बताए। जैसे अगर हमने किसी को तलाक दे दी, 3 मरतबा अगर हमने ये लफ्ज़ कह दिया और इसी नीयत से कह दिया कि भाई मुझे अपनी बीवी से अलग होना है, तो फ़ौरन तलाक पड़ जाएगी, सभी को पता है। दूसरी चीज़, अगर कोई औरत किसी दारुल क़ज़ा के अंदर जाए और वो वहाँ जाकर ये कहे कि मुझे अपने शौहर से खुला लेना है, तो इससे भी दोनों के दरमियान जुदाई हो जाएगी, तलाक पड़ जाएगी। इसकी डिटेल है, तफसीर है, अपने उलमा से जाकर मालूम कर लीजिएगा, या फिर इंशाअल्लाह हम इस पर अलग से वीडियो बना देंगे। तीसरी चीज़ है कि अगर कोई शौहर किसी बुत परस्ती के अंदर चला जाए, कोई शिरकिया काम कर ले, तो इससे भी आपस में तलाक पड़ जाएगी, निकाह टूट जाएगा। चौथी चीज़ है, अगर कोई मर्द है या कोई औरत है, अगर वो दीन की किसी भी चीज़ का मजाक उड़ाए, इस्तिहज़ा करे, तफरीर है, तो इससे भी निकाह टूट जाए। एक तो आदमी होता है कि उससे गलती से हो गया, और एक होता है जानबूझकर दीन की किसी बात का मजाक उड़ाए, तो इससे निकाह टूट जाता है। दोस्तों याद रखना, निकाह टूट जाता है, निकाह दोबारा पढ़वाना पड़ेगा। और ये जितने मसाइल मैं बता रहा हूँ, फौरन किसी फैसले पर ना जाए। अगर आपके साथ कोई मामला हो जाए, पूरी बात अपने किसी जानने वाले करीबी आलिम से
بتائے اور ان سے معلوم کرے کہ میرا ایسا مسئلہ ہے، کیونکہ یہاں شارٹ ویڈیو بنانی ہوتی ہے تو میں ڈیٹیل میں آپ حضرات کو ساری بات نہیں سمجھا سکتا، لیکن اشارتاً جو میں بتا رہا ہوں ان پر ذرا غور و فکر کرے اور ان کو اپنی زندگی سے نکال دے، پیار محبت سے اپنے رشتے کو بڑھائے۔ بہرحال یہ چیزیں تھی کہ جن سے آپس میں طلاق ہو جاتی ہے، نکاح ٹوٹ جاتا ہے، ایک طلاق سے اور ایک خلا سے اور ایک آپ دین کا مذاق اڑانے سے اور ایک کفریہ کام کرنے سے، یعنی شرکیہ کام کرنے سے۔ اب کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ان سے بھی شاید نکاح ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ ان سے نکاح نہیں ٹوٹتا۔ ہاں وہ کام غلط ہے، ان کا کفارہ ہے، کسی کا گناہ ہے، کوئی بالکل غلط ہے، وہ الگ چیزیں ہیں۔ وہ میں نے 5 چیزیں نوٹ کی تھی، میں ایک ایک کر کے آپ حضرات کو بتاتا ہوں اور آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ تمام چیزیں اپنے بھائیوں تک شیئر کر دیا کرے، ان کو بتا دیا کرے کہ بھائی یہ چیزیں اپنی زندگی میں ذرا احتیاط سے چلے، ان چیزوں سے ذرا بچ کے رہے۔ پہلی چیز کیا ہے؟ پہلی چیز یہ ہے، جو لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی شوہر نے اپنی بیوی کو محبت میں یہ کہہ دیا کہ بیٹا ادھر آؤ، کہ بیٹا لفظ سے تعبیر کیا اپنی بیوی کو، اگرچہ لفظ نامناسب ہے، بیوی کو بیٹا کہنا بالکل صحیح نہیں ہے، اچھی بات نہیں ہے، وہ آپ کی بیوی ہے، آپ کی زوجہ ہے، اہلیہ ہے، وائف ہے، بیٹا یہاں نہ کہا کرے تو زیادہ بہتر ہے۔ بہرحال لیکن یہ بات میں بتا دوں آپ کو کہ اس سے نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑتا، نکاح نہیں ٹوٹتا۔ دوسرا ہے شوہر کا بیوی کو ماں کہنا، یعنی محبت میں کہہ دینا کہ تو میرے لیے اس طرح جیسے میری ماں، یا میری ماں جیسی ہے، میری ماں کی طرح ہے۔ اس کے الگ مسائل ہے اور اس کے بڑے پیچیدہ مسائل ہے۔ اگر آپ نے ایسا کیا ہے تو میں پھر کہوں گا اپنے کسی جاننے والے قریبی عالم سے ڈیٹیل میں تفصیل میں معلوم کرے، اس کے الگ احکامات ہے۔ قد سمع اللہ کا ایک سپارہ ہے قرآن کے اندر، اللہ نے اس کے احکامات کو بیان فرمایا، زہار کا حکم، اس کے الگ الگ مسائل ہے۔ اتنا میں ضرور آپ حضرات سے کہوں گا کہ اس سے نکاح نہیں ٹوٹتا۔ اگر کوئی آدمی اپنی بیوی سے کہے کہ تو میری ماں کی طرح ہے، ماں کے جیسی، نکاح بہرحال اس سے نہیں ٹوٹتا۔ اس کے کیا مسائل ہے، کیا حکم لگتا ہے، بہتر یہی رہے گا کہ آپ تفصیل میں کسی جاننے والے عالم سے معلوم کر لیں۔ اچھا جی، تیسرا مسئلہ ہے کہ کسی نے، اللہ نہ کرے، 1000 بار نہ کرے کہ کوئی ایسا کرے کہ کسی نے اپنی سالی سے زنا کر لیا، تو لوگ پوچھتے کیا سالی سے زنا کرنے سے نکاح ٹوٹ جائے گا؟ نکاح تو سالی سے زنا کرنے سے نہیں ٹوٹتا، لیکن یہ کام بہت غلط ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اللہ سے اس کی معافی مانگنی چاہیے، اللہ اس چیز سے ہماری حفاظت فرمائے۔ یاد رکھنا اس کا یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور یہ جتنے میں مسائل بتا رہا ہوں ان سب میں ڈیٹیل ہے، تفصیل ہے، بہرحال لیکن نکاح نہیں ٹوٹتا۔ اسی طریقے سے اگر بیوی کسی غیر مرد سے زنا کر لے، خدا کرے نہ کسی کے ساتھ ایسا کبھی زندگی میں ہو، بیوی کسی غیر مرد سے زنا کر لے تو اس سے بھی نکاح نہیں ٹوٹتا، لیکن بہرحال آپ سبھی جانتے ہیں کہ کتنا بڑا گناہ ہے اور کتنا غلط کام ہے۔ 5ویں چیز ہے جو اکثر لوگ پوچھتے ہیں اور پوچھنے میں ذرا شرم محسوس کرتے ہیں، جبکہ شرم کی اس میں کوئی بات نہیں ہے، یہ سبھی کے ساتھ یہ مسئلہ لگا ہوا ہے اور یہ نارمل چیز ہے، لیکن لوگ پتہ نہیں کیوں بہت زیادہ ہیزیٹیشن کے شکار ہے، بہت زیادہ شرم محسوس کرتے ہیں، جبکہ شریعت اسلامیہ تمام مسائل کو کھول کر بیان کرتی ہے۔ اگر کسی آدمی نے اپنی بیوی کا دودھ پی لیا تو اگر اس کے منہ میں دودھ چلا گیا تو اس کا پینا بالکل حرام ہے، یاد رکھے پینا بالکل جائز نہیں ہے، فوراً اس کو نکال کر پھینک دے۔ بچے کو بھی 2 سال تک کی اجازت ہے، اس کے بعد بچے کو بھی اجازت نہیں ہے۔ تو اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کا دودھ پی لے تو وہ فوراً اس کو منہ سے فوراً اگل دے، نکال دے، کیونکہ یہ کام بالکل حرام ہے اور ناجائز ہے، لیکن بہرحال اس سے نکاح نہیں ٹوٹتا، نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ تو دوستو میں نے آپ حضرات کو دونوں چیزیں بتائی، کچھ چیزیں وہ ہے جن کا ہمیں علم ہے اور ان سے طلاق پڑ جاتی ہے، اور کچھ چیزیں، کچھ غلط فہمیاں ایسی ہیں جن سے طلاق نہیں پڑتی لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ طلاق پڑ جاتی ہے۔ آخر میں درخواست کروں گا کہ آپس میں پیار محبت سے رہے، آپس میں ایک دوسرے کا خیال کر کے چلے، دونوں آپس میں سمجھداری، اعتماد اور بھروسے سے چلے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔